रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालिब इल्मों, परसों 21 फरवरी को दुनिया भर में मादरी ज़बानों का दिन मनाया गया, यौम मादरी ज़बान के नाम से। पाकिस्तान में भी कुछ जगहों पे मनाया गया। मादरी ज़बान इंसान की कौमी ज़बान ये सबसे बेहतरीन ज़रिया है इजहार का, इबलाग का, बात पहुँचाने का। चाहे वो लिख कर पहुँचाएँ, चाहे बोल कर पहुँचाएँ। दुनिया के अंदर यही फितरी निज़ाम है पढ़ने और पढ़ाने का, बात करने और बात समझाने का, कि इंसान खुलकर अपने दिल से, अपने दिमाग की जो सोच है उसको शामिल करके गुफ्तगू कर सकता है, बात पहुंचा सकता है, बात सुन सकता है। तो अपनी कौमी ज़बान में सुन सकता है, अपनी मादरी ज़बान में सुन सकता है और पहुंचा सकता है। इसके अलावा दूसरे सारे ज़राए इंसान के लिए ऐसे ही हैं कि जैसे बात करने और बात सुनने के लिए कहा जाए कि पहले 2 मन की बोरी सर पे रखो, पहले 2 मन की बोरी सर पे रखो और फिर हम किसी दूसरी ज़बान में बात करते हैं। और बल्कि इससे भी ज़्यादा बोझ होता है बात करने वाले पर भी और बात सुनने वाले पर भी। तो इसलिए दुनिया भर में मादरी ज़बानों का दिन मनाया जाता है। मैं तारीख़ का एक वाक़या आपके सामने रखता हूँ। बाज़ वाक़यात ऐसे होते हैं तारीख़ के जो कौमों को पस्ती से उठाकर बुलंदी तक ले जाते हैं। और ये बात याद रखिए कि तालीम के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है जिसने किसी कौम को पस्ती से उठा के बुलंदी तक ले गया हो। तालीम के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। इसी रास्ते से, यही रास्ता तालीम का, यही दूसरे शोबों तक जाते हैं सारे रास्ते। बड़ी शाहरा यही है। इसी से छोटी छोटी सड़कें जो रेलवे की तरफ जाती हैं, कोई PIA की तरफ जाती है, फ़ज़ाइया की तरफ जाती है, कोई फ़ौज की तरफ जाती है, मुख्तलिफ महकमों की तरफ जितनी भी छोटी छोटी सड़कें जाती हैं, राब्ता सड़कें जाती हैं, वो एक बड़ी शाहरा जो तालीम का मैदान है, तालीम की शाहरा है, उससे निकल के जाती हैं। इसीलिए तालीम के अलावा कोई सोचे कि मैं कोई मुआशी पॉलिसी बेहतर कर लूँगा, मैं कोई लोगों की सहूलियात में इजाफा करके मैं कोई बेहतरी पैदा कर लूँगा, ये नामुमकिन है। और ये तारीख़ बताती है कि तारीख़ में एक ऐसा काम हुआ है कि जो हमारी कौम को भी बुलंदियों तक ले जा सकता है, सुपर ताकत बना सकता है। जज्बा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बहुत है, मुसलमान के पास जज्बे की कमी नहीं है, लेकिन साथ साथ वाइदु लहुम मस्ततातुम मिन कुव्वा, कुव्वत जमा करने का भी हुक्म है। ये अल्लाह ने हुक्म दिया है कि जमा करके रखनी है। मुआशी कुव्वत भी तुम्हारे पास होनी चाहिए, तुम्हारे पास दिफाई टेक्नोलॉजी भी दुनिया से बरतर होनी चाहिए, तुम्हारे पास साइंस और टेक्नोलॉजी के मंसूबे भी दुनिया से बरतर होने चाहिए, तब तुम आगे जा सकते हो, वरना नहीं जा सकते। 1917 में जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान एक ही मुल्क था, 1947 में पाकिस्तान बना, उससे 30 साल पहले आप चले जाइए। एक ऐसा प्रोग्राम, हैदराबाद की जो रियासत थी भारत में, अब जो भारत में है, हैदराबाद दक्कन जिसे उर्फ़े आम में हम कह देते हैं, वहाँ एक ऐसा काम हुआ जिस काम को पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तान के
تعلیمی اداروں میں, کالجوں, اسکولوں, کالجوں, یونیورسٹیوں میں جاری و ساری رہنا چاہیے تھا. تو اب تک پاکستان چین کی طرح, جاپان کی طرح, امریکہ, جرمنی, فرانس, روس کی طرح بڑی طاقت بن چکا ہوتا. وہ کیا کیا شروع, والی ریاست میر عثمان علی نے کیا کیا؟ وہاں اس نے سارے جو علماء تھے, جو پڑھے لکھے لوگ تھے, جو دانشور تھے, ان کو جمع کیا. کہا کہ ہم نے ترجموں کا کام کرنا ہے. دنیا میں جو علوم و فنون ہیں, جدید علوم و فنون, چاہے وہ طب کے ہیں, طبیعت کے ہیں, کیمیا کے ہیں, انجینئرنگ کے ہیں, ان کو اپنی زبان میں منتقل کرنا ہے. لوگ اکٹھے ہوئے منصوبہ بندی کے لیے کہ کیسے کرنا ہے, کون کون سے لوگ درکار ہیں, کتنے وسائل چاہیے. میر عثمان علی نے کہا, والی ریاست نے, کہ جتنے وسائل چاہیے وہ ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں, آپ یہ کام شروع کریں. جب کام شروع کیا گیا, کرنے کے لیے منصوبہ بندی ہوئی, لوگ بیٹھے ایک جگہ پہ, وہاں اس میں ایک انگریز بھی تھا. ہمارے جو لوگ تھے وہ بڑی بحث و تمہیز کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ ممکن نہیں ہے جی, اس میں اصطلاحات کا مسئلہ ہے. اصطلاحات کیا, عربی کی استعمال کی جائیں, فارسی کی استعمال کی جائیں, کیا جائے. جب یہ بے چینی پھیلی, بدظنی پھیلی, جب اس انگریز نے دیکھا, وہ ایک وفادار انگریز تھا جو ہندوستان کا, مسلمانوں کا خصوصاً وفادار تھا. جب دیکھا کہ بے چینی سی پھیل رہی ہے, مقصد سے ہٹ رہے ہیں, شاید یہ کام نہیں کریں گے, یہ ترجموں کا کام شروع نہیں کریں گے, تو وہ اٹھا اور زور زور سے میز پر مکے مارنے لگا. کہنے لگا, یہ کیا کر رہے ہو؟ وہ کہتا, میں برطانیہ کا باشندہ ہوں, برطانیہ پر بھی یہ وقت آیا تھا کہ اس کے اوپر لاطینی زبان مسلط تھی. وہ کہتا, ہمیں بھی اس میں سے نکلنے کے لیے وقت لگا, مشکلات درپیش تھیں, ہمارے ہاں یہ بے چینی اور بدظنی پھیلی تھی جب ہم نے یہ کام شروع کیا. زور زور سے مکے مارنے لگا. اس نے کہا, کرو, کیوں نہیں کرتے ہو, کوئی مشکل نہیں ہے, تمہاری ساری مصنوعی مشکلات ہیں جن کا تم نے ذکر کیا ہے. چنانچہ وہ کام شروع ہوا. میر عثمان علی نے پیسہ فراہم کیا. 1948 تک, پاکستان بننے کے 1 سال بعد تک وہ کام شروع رہا. MBBS کا سارا نصاب اردو کے سانچے میں ڈھل گیا, انجینئرنگ کا سارا نصاب اردو کے سانچے میں, طبیعت, کیمیا, حیاتیات, نباتیات کتابیں لکھی گئی, بلکہ ماسٹر کر کے, MSc کر کے, MBBS کر کے بہت سے لوگ ڈاکٹر سلیم الزمان صدیقی کی طرح سائنسدان بن کر نکلے وہاں سے. لیکن 1947 کے بعد بھارت نے اس پر حملہ کر کے, قبضہ کر کے, اس کی وہ حیثیت, جامعہ عثمانیہ یونیورسٹی کی وہ حیثیت ختم کر دی. اور جب پاکستان بنا تو پنجاب یونیورسٹی میں BSc اس وقت لوگ اردو میں کرتے تھے, پنجاب یونیورسٹی میں, لاہور میں. پھر کیا ہوا, کیونکہ ہمارے ملک کے جو حکمران تھے, یہ ہماری بدقسمتی, قائد اعظم کی وفات کے بعد وہ وڈیرا شاہی پاکستان کی جو بڑے بڑے زمیندار لوگ تھے, وہی حکمران آ گئے جنہوں نے انگریزوں سے وفاداری کے نتیجے میں جاگیریں لی تھیں, ان سے زمینیں لی تھیں. وہ آگے, انہوں نے آہستہ آہستہ اردو میڈیم ختم کرتے گئے اور یونیورسٹیوں میں بھی, کالجوں میں بھی انگریزی میڈیم رائج کر دیا. اگر وہ کام جاری رہتا, وہ جو جامعہ عثمانیہ میں ہوا تھا, پاکستان کی یونیورسٹیوں میں رائج کر دیا جاتا, کالجوں میں, اسکولوں میں, تو آج پاکستان سپر طاقت ہوتا. کیوں؟ کیونکہ ہماری ساری لائبریریاں ہماری اپنی زبان میں لکھی ہوئی کتابوں سے بھر چکی ہوتی, باہر سے نہ منگوانی پڑتی کثیر زر مبادلہ خرچ کر کے. تو عزیز طلبہ, قوم تاریخ کے کچھ ایسے واقعات ہیں, ایسے وہ مینارہ نور کی طرح, رات کے وقت جو ایک بہت بڑا مینار ہو اور بہت دور دور تک روشنی فراہم کر رہا ہو, وہ اس مینارے کی طرح ہوتے ہیں وہ واقعات.
कौमें जो सबक सीखती हैं उन वाक़यात से, वो वाकई ज़िल्लत से उठकर बुलंदी तक जा सकती हैं। अज़ीज़ तलबा, आज भी मैं अपनी हुकूमत को मशवरा दूंगा इस दिन के हवाले से, यौम मादरी ज़बान के हवाले से, कौमी ज़बान के हवाले से, कि आज उर्दू हमारी कौमी ज़बान है और वो हमारी मादरी ज़बान की तरह बन चुकी है। आप पाकिस्तान के किसी खित्ते में चले जाएं, बलूचिस्तान के संगलाख पहाड़ों में चले जाएं, खैबर पख्तूनख्वा के दूर दराज इलाकों में चले जाएं, सिंध के हल चलाते हुए लोगों से मिलें, पंजाब के किसी भी गोशे में चले जाएं, ये ज़बान वो है जिसे हर बंदा अनपढ़ भी समझता है और टूटे फूटे अल्फाज में इजहार बयान के लिए भी इस्तेमाल करता है। तो ये एक मुश्तरका ज़बान है। क़ायद आज़म ने यही कहा था, ये इत्तफाक और इत्तेहाद की अलामत है, चारों सूबों को एक ज़ंजीर की तरह इकट्ठा करती है। और इसीलिए दुश्मन की ये साजिश है कि हमारे सूबों में लिसानियत फैला के, फ़िरक़ावारियत फैला के लोगों को ज़बान के नाम पर तकसीम किया जाए और इस मुल्क को कमज़ोर किया जाए। तो अज़ीज़ तलबा, मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे हुक्मरानों को होश के नाखुन लेने की तौफीक अता फरमाए और उनको जो पाकिस्तान को बुलंदियों तक ले जाने वाली तालीमी पॉलिसियाँ हैं जिनका हमने जिक्र किया, उनको नाफिज करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।